परसों खत आया मुझे और राजा साहब को कि आप प्रपोजर और सेकेंडर हैं, अगर आप 17 तारीख को 11 बजे नहीं पहुंचेंगे इलेक्शन कमीशन तो आपके उम्मीदवार के कागजात बगैर किसी बात किए समैरली रिजेक्ट हो जाएंगे। आज जब हम पेश हुए तो वहाँ हुकूमत के वकला और दूसरे लोग बैठे हुए थे। उन्होंने कहा कि जी हमने इनके खिलाफ उज़र सबमिट करना है, हमारे पास कागज़ नहीं है, हमारे पास वक्त नहीं था, हम कागज़ नहीं ले सके और हमारा वकील लाहौर से आ रहा है तो हमें अजाफी टाइम दिया जाए। तो इसका जवाब ये होना चाहिए था कि कागज़ लाना, वकील लाना आपका काम है, उज़र आप दाखिल कर रहे हैं, लेकिन रिटर्निंग अफसर साहब ने 3 बजे का टाइम दे दिया। तो ये कुछ इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक नहीं है। ये दोहरे मेयार जो रखे जाते हैं, यानी मैं फिर गुजारिश कर दूं कि मैं या राजा साहब जो प्रपोजर सेकेंडर हैं वो यहाँ मौजूद ना होते 11 बजे तो गिलानी साहब के कागज़ रिजेक्टेड थे। उज़र दाखिल करने वालों के पास ना कागज़ है ना वकील है, उनको टाइम दे दिया गया। तो फिर पाकिस्तान के लोग देख रहे हैं, वो खुद समझते हैं कि मुल्क में क्या हो रहा है। यही खराबियां हैं जिसके बारे में हम बार बार बात करते हैं। आज बदकिस्मती से इलेक्शन के प्रोसेस को सेनेट के हुए आज 5वां दिन है और ये प्रोसेस मुतनाज़ा हो चुका है। मैं एक पॉइंट ऐड करना चाह रहा हूँ कि हमारे कई ऑनरेबल मेंबर्स हैं जो जेलों में हैं। मैं ये भी मुतालबा करता हूँ इलेक्शन कमीशन से भी और स्पीकर से भी कि उन जो लोग जेलों में हैं और 4 लोग हैं उनको प्रोड्यूस किया जाए नेशनल असेंबली में ताकि वो वोट अपना कास्ट कर सकें, और ये बहुत इम्पोर्टेंट है। और दूसरा मेरा पॉइंट ये था कि ये जो इलेक्शन हो रहा है उसके अंदर अब सहारा लिया जा रहा है, कभी कभी जुडिशरी का और कभी और सहारे दिए जा रहे हैं। हम भी सारी ज़िंदगी इलेक्शन लड़ते रहे हैं और सीनियर पार्टी के अंदर हैं, तो आप मुझे बताएं कि कभी सेनेट में इतना शोर शराबा हुआ? ये पहली दफ़ा ये है कि आज शोर शराबा हो रहा है और एक ही सीट है उसके ऊपर इतना ज़ोर लग रहा है। तो हम तो फ्री फेयर इलेक्शन चाह रहे हैं। अब वो अदालत में जा रहे हैं कि आप कोई ऐसा अमेंडमेंट लेकर आएँ जिसमें कि आपका पता चले कि कौन आदमी किसको वोट दे रहा है। तो हम ट्रांसपेरेंसी के हक़ में हैं। हम चाहते हैं हॉर्स ट्रेडिंग नहीं होनी चाहिए। हम तो विक्टिम हैं कि जब सेनेट का इलेक्शन हुआ हमारे 14 वोट ज़्यादा थे मगर उसके बावजूद भी हम हार गए। तो शोर तो हमें करना चाहिए था, मगर चूँकि हम पार्लियामेंटेरियंस रहे हैं, आई हैड बीन द फॉर्मर स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली अपार्ट फ्रॉम बीइंग द प्राइम मिनिस्टर, तो हम ये मुतालबा करते हैं कि जो सैंक्टिटी ऑफ द पार्लियामेंट है, जो पार्लियामेंट का डोमेन है और जो ट्राइकोटमी ऑफ पावर है उसकी रिस्पेक्ट होनी चाहिए और पार्लियामेंट का रोल किसी और के पास नहीं जाना चाहिए। और पार्लियामेंट ही कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है कि वो आइन में अमेंडमेंट कर सके। और मैंने भी अपने दौर में 104 अमेंडमेंट किए थे कॉन्स्टिट्यूशन में और विद कंसेंसस किए थे। अगर गवर्नमेंट चाहे तो वो राब्ता करे, अपने हालात बेहतर करे और तमाम अपोजिशन पार्टीज़ के साथ बात करे, और अमेंडमेंट सिर्फ पार्लियामेंट ला सकती है, कोई और नहीं ला सकता। रिटर्निंग अफसर पर एतमाद का इज़हार कर रहे हैं? देखिए, हम रिटर्निंग ऑफिसर पर ये नहीं अदम एतमाद कर रहे हैं। हम सिर्फ ये कह रहे हैं अगर मेरे प्रपोजर और सेकेंडर ना आते 11 बजे और उन्होंने इन राइटिंग लिख के दे दिया था कि आपके पेपर रिजेक्ट हो जाते मेरे, और अगर उनके कोई कागजात जो शॉर्ट फॉल है, या आप टीवी वाले, आप मीडिया वाले, आप एक लम्हे की खबर दे रहे हैं पूरे मुल्क को, पूरे वर्ल्ड को, तो अब ये बताएं कि आपको पता था कि 11 बजे हमने आना है और वो भी 11 बजे आए हैं। इतने सारे वकला उनके आए हैं मगर बात कोई नहीं की।
ٹائم مانگ کے چلے گئے ہیں. تو اگر کیا ان کو ٹائم دیتے میرے پروپوزر سیکنڈر کو, وہ تو ٹائم نہ دیتے. تو راجہ صاحب آپ نے کوئی بات؟ دیکھیں, میں اس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے, جس طرح گیلانی صاحب نے اور شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا کہ اگر فرض کریں کہ میں نہ ہوتا, وقت پہ نہ میں پہنچتا, یا شاہد خاقان صاحب نہ پہنچتے, تو کیا ہمیں 3 بجے کا یہ ٹائم دے دیتے؟ ہمارے تو پیپر ریجیکٹ کر دیتے. اور حکومت یہ جو بھی ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے, اصل میں اس کی بوکھلاہٹ. جناب یوسف رضا گیلانی صاحب کے امیدوار بننے کے بعد ان کے پسینے چھوٹ گئے, ان کو تو سمجھ ہی نہیں لگ رہی, اور یہ تواتر کے ساتھ ایسے یہ چھوٹی چھوٹی چالاکیاں اور یہ کر رہے ہیں, اور تاکہ وہ کسی طریقے سے کوئی ایسا بندوبست کریں جس سے جو ووٹر ہے اس کو کنفیوز کر دیا جائے اور ایسے حالات پیدا کیے جائیں تاکہ ان کی عزت بچے. لیکن میں یہ پورے وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ نیشنل اسمبلی کے ممبران جو ہیں, دی آنریبل ممبران آف نیشنل اسمبلی, وہ میرٹ پہ فیصلہ کریں گے, اور ان کے سامنے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی یوسف رضا گیلانی صاحب کی کامیابی جو ہے وہ یقینی ہے. بہت شکریہ. جی, ایک بات میں آخر میں پی ڈی ایم کے حوالے سے کر دوں. پی ڈی ایم اس بات پر متفق ہے کہ پاکستان کے آئین میں ترمیم کا حق صرف پاکستان کی پارلیمنٹ کو ہے, کسی اور کو نہیں ہے. نہ سپریم کورٹ کو ہے, نہ الیکشن کمیشن کو ہے, نہ حکومت کو ہے. کسی چور دروازے سے آئین کو امینڈ کرنے کی کوشش کی ہم مکمل مخالفت کرتے ہیں. پاکستان کے عوام مخالفت کرتے ہیں, پاکستان کی تاریخ مخالفت کرتی ہے, اور یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی کہ اگر کسی چور دروازے سے آئین کو امینڈ کرنے کی کوشش کی گئی. آئین اپنے امینڈ کرنا ہے. گیلانی صاحب نے جس طرح کہا اس کا ایک طریقہ کار ہے, پارلیمنٹ میں بل لے کر آئیں, اس پر ساری پارٹیاں بیٹھتی ہیں, اس پر فیصلہ کرتی ہیں, کنسنسس سے آئین امینڈ ہوتے ہیں. اس طریقے سے آئین امینڈ نہیں ہوتے کہ آپ آرڈیننس کے ذریعے آئین امینڈ کرنے کی کوشش کریں. پی ڈی ایم اس سارے پروسیس کو جو آئین امینڈ کرنے کی کوشش ہے ریجیکٹ کرتی ہے اور اس کی مکمل مخالفت کرے گی. میں ایک منٹ, میں آج ہماری پی ڈی ایم کی جماعتوں نے اور جے یو آئی نے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ضمنی الیکشن 3 جیتے ہیں. میں اس پلیٹ فارم سے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. جی صاحب, ایک سوال ہے کہ ویڈیو سکینڈل ابھی کچھ عرصہ پہلے سامنے آیا, اس سے ظاہر ہے پارلیمنٹ کی ہی بدنامی ہوئی, پارلیمان پہ اعتبار کرنے والوں کو بھی بڑا دھچکا لگا. حکومت کی جانب سے ایک آئینی ترمیمی بل پیش کیا گیا جس کی آپ لوگوں نے بھرپور مخالفت بھی کی ہے. کیا اب آپ آفر کریں گے کہ سینٹ انتخابات جو کہ 3 مارچ کو ہو رہے ہیں اس سے پہلے اگر حکومت رابطہ کرتی ہے تو کیا آئینی ترمیم کریں گے آپ لوگ؟ سکینڈل میں پیسے لینے والے پی ٹی آئی کے, پیسے دینے والے پی ٹی آئی کے, بندوبست کرنے والا پی ٹی آئی کا, گھر پی ٹی آئی والے کا, پارٹی کا جو اس وقت صدر تھا وہ آج ملک کا وزیر اعظم ہے, تو یہ خریدنے والے بھی پی ٹی آئی کے. تو یہ تماشے جو ہیں یہ تماشے میں مت دکھائیں. آئین میں ترمیم چاہیے, پارلیمنٹ میں لائیں. آئین میں ترمیم اگر کرنی ہے سیکریسی کے حوالے سے, تو دنیا میں مروجہ نظام کیا ہے, جن لوگوں نے آئین بنایا تھا ان کا مقصد کیا ہے, یہ معاملات سارے وہاں زیر بحث آئیں گے. سینٹ کے الیکشن ہر 3 سال بعد ہوتے ہیں. پاکستان تو وہ ملک ہے جہاں پر قومی صوبائی اسمبلی کے الیکشن چوری ہوتے ہیں, ان کا کیا بنے گا؟ یہ بیٹھ کر دونوں کا حل وہاں ڈھونڈیں. اس لیے پارلیمان بنی ہوئی ہے. پارلیمان ایک دوسرے کو گالیاں دینے کے لیے نہیں ہے, لوگوں کی بےزتی کرنے کے لیے نہیں ہے, ایک دوسرے کو چور کہنے کی جگہ نہیں ہے. یہ ساری بات ہے. تھینک یو. دیکھیں, لوگ ضمیر کے مطابق ووٹ کریں گے انشاءاللہ.